ना समझ लीजिए फातिहा को लेकर बड़ी जंगें होती है। कुछ लोग फातिहा खलफल इमाम पर लड़ते हैं, कुछ लोग फातिहा अलत ताम पर लड़ते हैं। कुछ लोग कहते हैं खाने पे ना पढ़ी जाए, कुछ लोग कहते हैं इमाम के पीछे पढ़ी जाए। उसी सूरह फातिहा की आयत करीमा मैंने पढ़ी। मैंने कुरान मजीद बुरहान रशीद की आयत मुबारका के बाद सही बुखारी शरीफ किताबुल इल्म की एक हदीस पढ़ी। ये हदीस कुतुब अहादीस में और भी जगह मौजूद है, हदीस की दूसरी किताबों में भी, लेकिन बुखारी के ताल्लुक़ से आप सब जानते हैं कि कुरान करीम के बाद इस रूए ज़मीन पर सबसे बड़ी किताब सही बुखारी शरीफ है। और आज जब भी कोई मामला होता है तो लोग बुखारी बुखारी की रट लगाते हैं। ये और बात है कि उनको पढ़ना वढ़ना कुछ आती नहीं है, अंग्रेज़ी में पढ़ते हैं, उर्दू में पढ़ते हैं और अपने आप को इतना काबिल समझते हैं कि इंची टेप लेकर नापते हैं कि इमाम बुखारी आगे हैं कि मैं आगे हूँ। और ऐसे ऐसे काबिल है कि जानवर का डॉक्टर था, वो छोड़कर वो अल्लामा बन गया। कौन? जोकर नालायक। जानते हैं आप लोग? अब ऐसे लोग बुखारी पढ़ेंगे, ऐसे लोग बुखारी सिखाएंगे तो मौलवी लोग क्या करेंगे? अजीब बात है। बुखारी पढ़ने पढ़ाने के लिए क्या चाहिए वो मैं आगे बताता हूँ। पहले हदीस का तर्जमा करता हूँ जो हदीस मैंने पढ़ा। आप लोग इस बात के लिए एग्री हैं? तैयार? बेदार हैं? बेदार है। मैंने सही बुखारी किताबुल इल्म की एक हदीस पढ़ी। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अम्र इब्ने आस रिवायत करते हैं, क़ाल समिअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, हमने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। क्या सुना? इन्नल्लाह ला यक़बिज़ुल इल्म इंतिज़ाअहु मिनल इबाद। अल्लाह ताला ऐसा नहीं करेगा कि सीनों से इल्म को खींच लेगा। अल्लाह ऐसा नहीं करेगा। अल्लाह ताला ऐसा नहीं करेगा कि सीनों से इल्म खींच लेगा, बल्कि अल्लाह ताला वलाकिन यक़बिज़ुल इल्म बिक़ब्ज़िल उलमा, बल्कि अल्लाह ताला कुरान और सुन्नत के जानने वाले उलमा को उठाएगा। क़यामत के करीब अल्लाह ताला सीनों से इल्म को नहीं निकालेगा, बल्कि जो कुरान और सुन्नत का इल्म रखते हैं उन उलमा की रूहें कब्ज़ फरमा लेगा, उन्हें अपने पास बुला लेगा। अब जब पढ़े लिखे उलमा इंतकाल कर जाएंगे तो भाई जाहिर सी बात है तमाम लोग बेपढ़े लिखे जाहिल ही बचेंगे। तो नबी फरमाते हैं इत्तख़ज़न नास रुऊसन जुहाल फसुइलू, तो लोग जाहिलों को अपना सरदार बनाएंगे, बेपढ़े अनपढ़ों को अपना सरदार बनाएंगे। वो क्या करेंगे? नबी फरमाते हैं फ़अफ़्तऊ बिग़ैर इल्म, वो बग़ैर इल्म के फतवा देंगे। क्या बात? उस फतवे का मेयार क्या होगा? नबी फरमाते फ़ज़ल्लू व अज़ल्लू, वो खुद गुमराह होंगे, लोगों को गुमराह करेंगे। आज हम देखते हैं कि ऐसे लोग पैदा हो गए जो कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, डॉक्टर हैं, प्राइमरी के मास्टर हैं, इंजीनियर हैं। उनका काम ये था कि अपनी फील्ड में रहते, अपनी औकात में, अपनी हद में रहते, लेकिन उनको शौक़ चर्राया कुरान व हदीस पढ़ने का, मुहक्किक बनने का, कुरान व हदीस से मसले निकालने का। और लोग नारा लगा रहे हैं वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, अल्लाह ने कुरान को आसान किया है। तो कुरान को अल्लाह ने आसान क्यों किया? मसले समझने के लिए, कानून समझने के लिए नहीं। अब उसको यूं समझो कि आपकी चप्पल टूट जाए तो आप क्या करते हैं? क्लिनिक में जाते हैं, डॉक्टर साहब के पास, हुजूर मेरी चप्पल बना दो। डॉक्टर का काम चप्पल बनाना है ना? बोलो। जाहिर सी बात है इस काम के लिए मोची है। आपके पेट में दर्द हो तो आपको मालूम है मेडिकल स्टोर में लाखों रुपए की दवाइयां हैं, बहुत सारी दवाइयां हैं, लेकिन मेडिकल वाला इस बात का हकदार नहीं है कि वो कोई दवा अपनी मर्जी से दे दे। उसके लिए आपको डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। आप डॉक्टर के पास जाते हैं, आपको बिल्डिंग बनवानी हो, घर बनवानी हो, बनवाना हो,
آپ کسی چمار یا سنار کے پاس نہیں جاتے ہیں بلکہ اس کے ماہر انجینئر کے پاس جاتے ہیں جو آپ کو پورا حساب کتاب نکال کر دے دیتا ہے، پھر بعد میں آپ گھر تعمیر کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے معلوم پڑا کہ ہر فیلڈ کا ایک ماہر ہوتا ہے، اور جب وہ کام کرنا ہو تو اس فیلڈ کے ماہر کی طرف رجوع کیا جائے، اس سے بات پوچھی جائے تاکہ وہ کام صحیح ہو۔ تو یہ بتائیے کہ چپل کا ماہر ہے، گھر کا ماہر ہے، دوائیوں کا ماہر ہے، عمارتوں کا ماہر ہے، ہر چیز کا ماہر ہے، تو کیا قرآن و سنت کے ماہر نہیں ہوں گے؟ قرآن و سنت کے بھی ماہر ہیں، اور اسے سمجھنے کے لیے انہی لوگوں کے پاس جانا چاہیے، ہر کس و ناکس کے پاس نہیں جانا چاہیے، ورنہ وہ خود بھی گمراہ ہے، آپ کو بھی گمراہ کر دے گا۔ اب اس کی مثال میں آپ کو دے کر بتاتا ہوں۔ پڑھے لکھے لوگ ہیں آپ لوگ، صحیح بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں تم میں سے کوئی شخص رکے ہوئے پانی میں پیشاب نہ کرے، اور ایسا نہ ہو کہ بعد میں اسی پانی سے غسل کرے۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی فرماتے ہیں تم میں سے کوئی شخص رکے ہوئے پانی میں پیشاب نہ کرے اور ایسا نہ ہو کہ بعد میں اسی سے غسل کر لے۔ اب ایک بہت بڑے شیخ الحدث صاحب تھے، 3 فٹ سے زیادہ داڑھی تھی ان کی، استنجا کے وقت ایسے دبا لیتے تھے، ضرورت سے زیادہ قابل تھے، بہت بڑے علامہ، فہامہ، اسامہ، اوباما، پجامہ تھے۔ تو جب انہوں نے یہ حدیث پڑھائی تو کہنے لگے دیکھو حنفیوں کو حدیث تو سمجھتی ہے نہیں، حدیث تو ہم لوگ سمجھتے، اس حدیث میں کیا لکھا ہے نبی کہ تم میں سے کوئی شخص بھی رکے ہوئے پانی میں پیشاب نہ کرے؟ تو نبی نے ڈائریکٹ پیشاب کرنے منع کیا۔ اگر کوئی شخص ایسا کرے کہ اپنے آلہ تناسل میں ایک پائپ لگا دے اور اس کا دوسرا حصہ پانی میں چھوڑ دے تو اس طرح حدیث کی مخالفت نہیں ہوگی، اس طرح حدیث کی مخالفت نہیں ہوگی، یعنی اس حدیث کے خلاف نہیں ہوگا۔ اور پھر فرمانے لگے دیکھو نبی نے کہا صرف پیشاب کرنا منع ہے، پخانہ کر سکتے ہیں۔ بتاؤ ایسے 2 4 10 لوگ اگر قرآن حدیث سمجھنے والے ہوں گے تو بیڑا غرق ہوگا کہ نہیں؟ خدا کی قسم بیڑا غرق ہو گیا، اور لوگ جن کا کام تھا انگریزی پڑھنا آج وہ بخاری پڑھ رہے ہیں۔ بخاری کوئی حلوہ ہے؟ بخاری کوئی اخبار ہے؟ فہد یونیورسٹی مکہ المکرمہ میں بنی ہوئی ہے، بغداد پروگرام کینسل کروا دی۔ ایک صاحب مجھے واٹس ایپ پہ میسج بھیج رہے ہیں، وہ کیا ہے جو نہیں ملتا خدا سے جسے تم مانگتے ہو مصطفیٰ سے؟ اب 1 2 بار تو میں چپ بیٹھ گیا، پھر میں نے ان کو رپلائی دیا، وہ چندہ ہے جو نہیں ملتا خدا سے جسے تم مانگتے ہو سعودیہ سے۔ مانگتے کہ نہیں مانگتے؟ اور پھر بہت بڑے مواحد، علامہ نہیں علومہ ہے یہ۔ تو آج کل قرآن اور حدیث سمجھنے کی ایک بیماری چلی ہے۔ تقلید مت کرو، بڑوں کی بات مت سنو، یہ اللہ کی کتاب ہے قرآن، اور یہ ہے صحیح بخاری، اس کو پڑھو، آپ کا دین آسان ہے، اس کو پڑھو، دین پر چلو۔ خدا کی قسم جو حجام ہے، ڈاکٹر ہے، اسکول کا ہیڈ ماسٹر ہے، رکشہ چلانے والا ہے، کیا اس کی اتنی طاقت ہے کہ اس کو سمجھ سکے؟ بخاری سمجھنے کے لیے مدرسوں میں 8 سال کا عالم کورس پڑھایا جاتا ہے۔ اتنا ہی نہیں، آپ سوچتے ہوں گے کہ عربی آ جانے سے بخاری آتی ہے، عربی آنے سے بھی بخاری نہیں آتی ہے۔ ورنہ سوچو اگر عربی آنے سے بخاری آتی تو عرب میں مدرسے کیوں بنے ہوئے؟ عرب میں مدرسے ہیں کہ نہیں ہیں؟ جامع ازہر ایجپٹ میں بنا ہوا ہے، مصر میں، مدینہ یونیورسٹی مدینے میں بنی ہوئی ہے، شاہ فہد یونیورسٹی مکہ المکرمہ میں بنی ہوئی ہے، بغداد یونیورسٹی، صدام یونیورسٹی بغداد میں بنی ہوئی ہے۔ عرب میں بھی مدرسے بنے ہوئے ہیں، عرب میں بھی باقاعدہ کورس کروایا جاتا ہے۔ جب وہ کورس کمپلیٹ ہوتا ہے تو اس کے بعد بچہ اس قابل ہوتا ہے کہ وہ بخاری کو ہاتھ میں لے اور بخاری پڑھ سکے، بخاری کو سمجھ سکے۔ لیکن کتنے تعجب کی بات ہے کہ آج ایسے لوگ بخاری کو سمجھ رہے ہیں جن کو